नाजरीन, एक बहुत तवक्कल पसंद शहजादी थी और उसने अपने बाप से, एक नेक दिल बादशाह से जिद की हुई थी कि मैं सिर्फ उस शख्स से शादी करूंगी जो अल्लाह पे मुकम्मल तवक्कल रखता हो, ये अल्लाह पे मुकम्मल फेथ और उस पे अल्लाह पे मुकम्मल यकीन हो उसको हर चीज में। आखिर नेक दिल बादशाह ने अपने ख्याल के मुताबिक एक नेक दिल लड़का ढूंढ लिया और शहजादी से कहा कि ये बड़ा नेक लड़का है, इससे शादी कर। शहजादी ने कहा कि मैं देखना चाहूंगी कि इसको कितना तवक्कल है, मेरी तरह तवक्कल अल्लाह पे है या नहीं। और उसने कहा कि मैं इसके साथ इसके घर जाऊंगी और ऑब्जर्व करना चाहूंगी कि कितना ज्यादा तवक्कल है अल्लाह पे। वो उसके साथ उसके घर जैसे ही गई, दरवाजे से एंटर हुई तो सामने खिड़की में एक सूखा हुआ रोटी का टुकड़ा नजर आया। उस लड़के से पूछा कि ये किस लिए पड़ा हुआ है। उस लड़के ने जवाब दिया कि कल जब मैं खाना खा रहा था तो अचानक मुझे ख्याल आया कि अगर कल कहीं से मुझे ना मिला तो मैं इसको बचा के रख लूं, सेव कर लूं कि मैं कल ये खा लूं। शहजादी उल्टे कदमों वापस हुई और कहने लगी, जिसको ये यकीन नहीं है कि वो राज़िक, वो जिसने रिज़्क देना है, वो जिसने आज मुझे खाने के लिए दिए है, वो कल भी उसी तरह रिज़्क देगा मुझे, उसको तवक्कुल कैसे हो सकती है? तय कि वो राज़िक है, वो मालिक है, वो उस पत्थर में कीड़े को भी रिज़्क देता है, वो तो हर उस शख्स को देता है। और कहते हैं कि रोजी और मौत पीछा करती है, चाहे आप जिस बिल में भी घुस जाएं या जिस पत्थर के अंदर भी हों या जिस गार के अंदर भी चले जाएं। और उसने इनकार कर दिया शहजादी ने कि इसको तवक्कल नहीं अल्लाह पे, इसको यकीन नहीं अल्लाह पे कि अल्लाह मुझे देगा जो मैं चाहता हूं और अल्लाह मेरी रिक्वायरमेंट के मुताबिक देगा। नाज़रीन, इस सवाल के साथ मैं आपसे पूछना चाहता हूं कि हम कौन हैं? हम कौन हैं? नाम हमारा क्या है? ईमान हमारा क्या है? नाम हमारा एक ख्याल है जो हमारे वालिदैन के जहन में आया कि ये नाम इसका होना चाहिए और वो नाम हमारा पड़ गया, उस नाम से हम पुकारे जाने लगे। रिलीजन हमने नॉट बाय चॉइस मुसलमान है, बल्कि बाय बर्थ मुसलमान है। हमें वो ट्रेवल किया जो माँ बाप ने बताया कि हमारा ये इस्लाम है, हम इस पे यकीन रखते हैं, उसके मुताबिक हम मुसलमान कहलाए। लेकिन अंदर से हमारा दिल, अल्लामा इकबाल कहते हैं, जुबान से कह भी दिया ला इलाहा इल्लल्लाह तो क्या हासिल, जब दिलो निगाह मुसलमान नहीं तो कुछ भी नहीं। हमारा क्या मुआशरा है, जरा गौर कर लेते। हम और आप सब एक ही हैं, बेसिकली इसी मुआशरे का हिस्सा है। क्या मुआशरा है? क्या हमारा यकीन है? क्या हमारा तवक्कल है? क्या हमारा फेथ है? क्या हमारा दिल इस चीज पे यकीन करता है जो हम जुबान से कहते हैं ला इलाहा इल्लल्लाह? क्या हम उस पे यकीन रखते हैं? और अगर यकीन रखते हैं, दिल से तस्दीक करते हैं, दिल में ये चीज है कि अल्लाह ताला जो आज रिज़्क दे रहा है वो कल भी देगा, तो फिर किस हाथ से ये दिल रिश्वत किसी को लेने देता है? कि किस तरह ये हाथ किसी को मिलावट करने देता है? किस तरह ये दिल किसी को धोखा देने देता है? किस तरह ये दिल किसी को कहने देता है दिखाया कुछ और बेच कुछ और दिया? ये तवक्कल अगर हम में पैदा हो जाए, बाबा बुल्ले शाह कहते हैं, देखो बंदिया आसमाना ते उड़दे पंछी, ओ देखते सही की कर दे ने, नाओ कर दे रिज़्क ज़खीरा, नाओ भुखे मार देने। बंदे ही कर दे रिज़्क ज़खीरा, बंदे ही भुखे मार देने। फिर आगे जाके कहते हैं, पल्ले रिज़्क ना बन्ने पंछी ते दरवेश, जिन्ना दा तकिया रब ते उन्हां लई रिज़्क हमेश। हम क्या करते हैं? क्या हमें यकीन है? हम क्यों सेव करते हैं? हम क्यों धोखा देते हैं? हम क्यों अपना ईमान बेचते हैं? चंद साल पहले तक 2000 में कुरान मजीद इवन कोटों में उठाया जाता था, अदालतों में उठाया जाता था। धोखा दूसरे को क्यों देते हैं? क्यों करप्शन में हमारा मुल्क इतनी सर्वे में बुलंद करप्ट मुल्कों में गिना जाता है? क्या अल्लाह पे यकीन नहीं रखते? क्या हमारा दिल अंदर से मुसलमान नहीं है? क्या हम सिर्फ जुबान से कलमा अदा करते हैं या अंदर से भी यकीन करते हैं? मैं
بے شمار ان لوگوں کو جانتا ہوں جو کمائی تو ہر جائز ناجائز طریقے سے کماتے ہیں، رشوت بھی لیتے ہیں، دھوکہ بھی دیتے ہیں، ملاوٹ بھی کرتے ہیں، ذخیرہ اندوزی بھی کرتے ہیں، جھوٹ بھی بولتے ہیں، دغا بھی کرتے ہیں، فریب بھی کرتے ہیں، لیکن اس کمائی ہوئی دولت میں سے وہ صدقہ بھی ضرور دیتے ہیں، حج بھی ضرور کرتے ہیں، عمرہ بھی ضرور کرتے ہیں، اپنا شیئر ڈونیشن بھی دیتے ہیں رفاہی اداروں کو، اس کمائی میں سے وہ سب جائز ہے۔ اس جو ناجائز کمائی ہے، یہ ڈونیشن یا رفاہی کاموں میں یہ چیزیں دی ہوئی، حج عمرہ، یہ جائز کیسے ہو گیا؟ کمائی جب ناجائز تھی تو اس میں سے یہ جائز چیزیں کیسی ہو گئی؟ بابا بلّہ شاہ کہتے ہیں حج بھی کیتی جاندے ہو تو لو بھی پیتی جاندے ہو، کھا کے مال یتیمہ دا پج مسیتی جاندے ہو، او حضرت جی ایک ہی پہ کیتے جاندے ہو۔ ناظرین محترم، کیا ہم یقین کریں گے کہ جو آنے والا وقت ہے وہ ہمیں اللہ تعالیٰ ہماری خواہشوں کے مطابق ہی عطا کرے گا، ہمیں رزق اسی طرح دیتا رہے گا جیسے اب تک دیتا رہا ہے۔ ابھی تک بھوکا نہیں مرنے دیا تو کل بھی نہیں مرنے دے گا۔ اب آپ جو بھی کرتے ہیں، جو بھی آپ کا پیشہ ہے، ذرا پلیز غور کیجئے، ذرا غور کیجئے گا کہ ہماری رگوں میں اور ہماری اولاد کی رگوں میں جو خون دوڑ رہا ہے، کیا وہ جائز کمائی سے دوڑ رہا ہے یا ناجائز کمائی سے دوڑ رہا ہے؟ دوسرا، میں نے پہلے کہا کہ ہم کون ہیں، یہ کون کے سوال پہ میں ذرا ہلکی سی وضاحت اور کرنا چاہتا ہوں۔ کیا چیز ہوتی ہے کہ 3 ماہ کا بچہ ہوتا ہے ماں کے پیٹ میں اور اس وقت داخل ہوتی ہے، اور جب دل دھڑکنا شروع کر دیتا ہے اس کے داخل ہونے سے جسم میں، اور جب وہ روح جو 3 ماہ کی عمر میں ہمارے میں شامل ہوئی تھی وہ نکل جاتی ہے تو یہاں صرف گوشت پوست رہ جاتے ہیں۔ آپ نیٹ پہ دیکھیے، امام غزالی جب فوت ہو جاتے ہیں تو ایک نیچے تحریر چھوڑ جاتے ہیں تکیے کے پیچھے، آپ کو نیٹ پہ مل جائے گی لاسٹ ورڈز آف امام غزالی، کہ یہ جس پہ رو رہے ہیں اس کو کہہ دو کہ یہ میں نہیں ہوں، میں تو وہ موتی ہوں جو اپنے شیل کو ڈیزرٹڈ چھوڑ آیا ہے، یہ جس کو رو رہے ہیں یہ تو گوشت پوست ہے، اسی دنیا کی چیز تھی، یہیں رہ جانا، اور میں روح ہوں۔ اور جب آپ کسی کو دھوکہ دہی کرتے ہیں، جھوٹ بولتے ہیں، ذخیرہ اندوزی کرتے ہیں، رشوت لیتے ہیں، تو کیا یہ روح زخمی نہیں ہوتی؟ زخمی ہوتی ہے۔ ایک دفعہ ابتدا میں آپ کو ضرور احساس دلاتی ہے کہ آپ غلط کام کر رہے ہیں، اور اس لیے آپ کسی سے بالکل اس سے مایوس ہو جاتے ہیں تو کہتے ہیں اس کا تو ضمیر ہی مر چکا ہے، کہتے ہیں نا، تو اس ضمیر کو ہم نے مرنے نہیں دینا، اس روح کو زخمی نہیں کرنا، اس کو اچھا رکھنا ہے۔ وہ ایک مینڈیٹ لے کے آئی ہے، اور جب بار بار آپ کو وہ کہے گی کچھ دن اور آپ عمل نہیں کریں گے روح، تو پھر وہ کہنا ہی آپ کو چھوڑ دیتی ہے اور کہتے ہیں کہ ضمیر اس کا مردہ ہو چکا ہے۔ تو ہم نے اس کو مردہ نہیں ہونے دینا، ہم نے ضمیر اپنا قائم رکھنا ہے۔ اور ہم جو مسلمان نام کے ہیں، صرف جو کلمہ گو ضرور ہیں لیکن دل سے یقین نہیں کرتے کہ اللہ تعالیٰ رازق بھی ہے، مالک بھی ہے، قادر بھی ہے، اور ہم کو ہر چیز ہماری ریکوائرمنٹ کے مطابق دے گا، اس پہ اگر یقین کر لے تو یہ انگزائٹی، ڈپریشن، یہ سب کچھ جو ہم بیماریاں لاگو ہوتی ہے یہ سب ختم ہو جائیں گے اسے، کیوں ہم نہ فکر کریں گے، اس پہ توکل رکھتے ہوئے یقین رکھیں گے کہ ہمیں سب کچھ ملے گا، اور جتنا اللہ تعالیٰ ہمارے نصیب میں لکھا ہے وہ ملنا ہے ہمیں، وہ ملے گا اور ضرور ملے گا۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو، ہماری رگوں کو نیک کمائی سے اور حلال کی کمائی اس میں دے اور اس میں برکت۔ جاوید مرزا کو اجازت دیجیے گا، اللہ حافظ۔